बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बयाक ट्रकेन ददीदाद मामाल जार सयार दार दिजारुट अंसार मदनीस वनेब अन बयाक युपेंचा कुरिस जुग सलाम तेनन अश बे पिंडी मजा खोज पियो के अदे दिशे कर बहनस क्या चारों तरफ सोस पाशनत आन इस्पा गुनवन कैसे वजह अरू किरिए मतलब असे मोकबोक शुरू बिगन तो मसाच अने बया कम असे डॉक्टर दानिश बहन असे डा निसार बहन तो कमक टकले ज़ाहिर इन खोज पियो की चीज़ होगी यार बस थोन ताकि अने खोज के साथ असे के रूहानी खोखिन के उयनारिन एसठ का कमक फ़ायदा लीजिए न ज़ाहिर असे जिस्मानी उयनार दूर थे रूहानी उयनार तो दूर न थे तो अशन बया कर मैं जूथम उसके असे डॉक्टर दानिश से टाइम दूँ साथ निसार से टाइम दूँ निनो इस्पा मोरे यवा यर्थ बस कोंडोन तो यरशु पे तो माशदर हम की कई असे शुदार इसके गिलतर बई जा गिलतयु दरु बई मुतशहर और पाकिस्तान तालीम हासिल तनन जा मुल्क जो दरुए कैसे तालीम हासिल तनन एनु जो तो पहला गुजारिश है इनकी कि तालीम हासिल तो के काई को सब्जेक्ट एक चूज़ तनन ओ ए तरीका सा दिस चूज़ तुत की को इलाका का फ़ायदेमंद बुत सिर्फ लेना तुम ज़ात का फ़ायदेमंद न बुत सही फ़रस्त तन असे गिलतई कचाक मसाइली अन अचाक वसाइली गान तो फ़रस्त तन के असे गिलते मजा सी पैक पर तो ऐसी वजह की नहीं ऐसे क्लाइमेट को हमको मौसम तब्दीली है एक बर्शन एक है रोका तो कई जग से इन्वायरमेंट हवाला जो कैसे रिसर्च थे ऐसे गौर फिक्र तो कवाजें वाई साल में जाके कई पिछला 22 साल लेकिन एनो सुसका ऑब्जर्वेशन थे बात ऐसे गाने इनकी गिलते कई फ्रूट या नहीं बहुत ख़राब दिगन बहुत ही बीमारी है भाई कि यक रार एग्रीकल्चरल और रिसर्च थन वो फील्ड में या मुठू थन एनुट आवाज़ की ऐसे इलाका फ्रूट जो बीमारी है वह एनु जो अजगर रिसर्च थुत और इलाका फ़ायदा तो एज हेल मिनरल्स हैं ऐसे इलाका ग्लेशियर पिघलाबो की प्रॉब्लम हन फूड सिक्योरिटी हन खैर ऐसे कुलवान लोटे अगर रोड अक बिलाक वो माज या आयु ज़्यादा या खेट है कि अगर जेक वजह की निकेहत वजह थोड़ा ऐसे ही एक भाई ये हवाला जे कि फूड साइंस ऐसे शुदारी हन ऐसे का गौर तो कवाजेंगे हमें तो पहला मैं ही पैगाम बहेंगे दूसरा ऐसे ही डॉक्टर साहब अकीगा ऐसे एक तंजीम रखेंगे एसोसिएशन ऑफ PhDs गिलगित बल्तिस्तान ऐसे इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी गान अने तंजीम का अदई मकसद तक की निसनी थी कैसे मजा ऐसे गिलगित बल्तिस्तान है कई स्कॉलर हैं और PhD कई प्रोफेशनल हैं कई ऑलरेडी यूनिवर्सिटी और पढ़ रहे हैं अच्छा और PhD थे हन और कई से मुस्तकबिल थू के इरादा से भी को तो बैचलर पढ़े न BSc पढ़े न पूरे घाटी में ऐसे कई इलाका मसाइलियन नो हल निकलूक और ये वसाइली के इलाका मिस्टोक इस्तेमाल थू के हवाला है ताकि ऐसे वाई नस्ल होगा मुस्तकबिल महफूज बुत ए हवाला सोच का विचार थू के कायनो इदारा से नहीं दो तो वो इदारा से तुम कोशिशें जारी हो जारी शिबीहन
تو آئی جو گا اسی جوان استفادہ تھک بین اندے سے تن ویب سائٹ گا سے سنی دی. اچھا نصار را جگزلی ڈاکٹر سے جگہ تھوگو کھوج پیو کے حوالہ آئین گلیت پلے مجا ظاہرین کمک خیال نہیں چھوی گے تو یولے یولے بیماری پلی جنن تو تس کمک اسے ٹرکین اے ناظرین کہ آئین پاشن و کھوج پیو کے حوالہ کافی صفائی ستھرائی تھنن یعنی پاکیزگی خیال چھوی نن تو امٹے اسے گلیت پلے مجا گا کہ ہوٹلی ہن یا گام روگا کھوج پیو کے حوالہ کے رہن یعنی چاہے زمین حوالہ بہت چاہے رہے ہوٹلوں حوالہ بہت چاہے گوٹری کٹی کے بین ان سے حوالہ کم کسے ناظرین اور چگا تھے یا تو کہ ایسے خیال چھوی ہے بہت بیماریوں جو بچت بین پورو جو یار شکر تو میں سے استاد محترمہ شکریہ ادا تھا اس کی تو سسٹ ادے ایک کشائٹی محفل تو ہم بیاک پروگرام ہے صورت مجا مہیا تھی انہوں کیسر بھائی وقتاً فوقتاً اسے سوین پاشن جارو تو میں ظاہر خیال تھوک اور جگہ تم پیغام خیر کے موقع لے جن اور شاسٹ موقع دے گا انسے تھے بہت بہت شکریہ. تو بہرحال میں خواہش تو نہیں اسی کہ اسے ڈاکٹر صاحب چونکہ سائنس ہے سائنس ہے حوالہ تمور تھو مس میں آرٹ سے مس تو میں حوالہ تھم تھے رہے تو بہرحال تن تھے سوال مطابق انو ایک اہم موضوع کھن واقعی کہ اسے جگہوں میں شعور نبو کی وجہ یہ بہت مسائل ادھر مسئلہ معاشرہ میں پیدا بھی ہیں اور بہت افسوس مقام ہے کہ ایک صاف ستھرا ماحول قدرتی ماحول بو کے باوجود اسے وہی صاف ستھرا بو کے باوجود اصل اویلیبل ہیں ایسے باوجود کھچی بیماری ہے پورے پاکستان جو اسے البس کے ہیں کہ ہارٹ مرضن اور کینسر مرضن اور دیگر یعنی اسپتال جو ڈاکٹر جو پروجی اصل ان سے بہت حیرانگی بین تو ان سے حل ایسے ہتے رہی ہیں جیسا کہ دوسرے گا ان سے خیال نشی پہ یہ وجہ یعنی مسائل بین تو کم شعور اسکت بھی ایسے معاشرہ میں یہ شعور عام تھے تو ان مسائل جو بچت بونس اچاک مہنگا خرچے اچاک قیمتی چلا جائے بین ان چیز پورے بچت بونس تو نہ گورنمنٹ طرف جو گا ان چیز کم توجہ بھوک وجن کہ وہی تو ایسے علاقہ صاف ہیں لیکن ایسے گوڈر نہ ہو جن اور ایسے گوڈر کو فجن وہ جگہ جہالت وجہ یہ گندہ بھی ہو جن تو کجاک افسوس ہے مورن کی خدا مطلب ایسے ادارے صفا وہی پیدا تھی او بے سرو تم گوڈر ہریس مٹھنگ اے دور انے رو گندہ تھونس تو ہم سایہ سے ایک متع خیال نشی بیرت گندہ تھونس. اچھا اور حفظان صحت اصولی اسے معاشرہ یعنی عام تھوکو واجن پڑھا لکھا طبقس ان پڑھے اینو جاہلوٹ چون اینو ٹھیر پر روکو واجن کہ تم صحت کر تھے مطلب بس جگ جگ اقدامات تم گوٹور تم اچھا ہوٹلور بازار رجا گا اے حفظان صحت اصول و خیال چھپی اس تو یعنی تمام تکلیفات بچت